सूबा पंजाब का 5,903 अरब रुपए का बजट असम्बली में पेश। तनख्वाह में 7, पेंशन में 3.5% इजाफा तजवीज़। सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों के लिए 650 अरब रुपए और पेंशन के लिए 506 अरब रुपए मुख्तस। पंजाब फाइनेंस कमीशन के लिए 800 अरब रुपए रखने की सिफारिश। सनती शोबे में 230 अरब रुपए की सरमायाकारी का हदफ मुकर्रर। बरामदात बढ़ाने के लिए 13 अरब 30 करोड़ से प्लग एंड प्ले फैक्ट्री पार्क्स कायम होंगी। सरमायाकारी के लिए स्टैम्प फाइनेंसिंग के तहत 193 अरब रुपए का पैकेज लाया जाएगा। तालीम के लिए 750 अरब, कॉलेजेस में 244 नई IT लैब्स के क़याम के लिए 6 अरब 90 करोड़ रुपए मुख्तस। लैपटॉप प्रोग्राम के लिए 27 अरब रुपए की खतीर रकम रखी गई। सेहत के शोबे के लिए मजमूई तौर पर 680 अरब रुपए मुख्तस। क्लिनिक ऑन व्हील मंसूबे के लिए 3 अरब 85 करोड़ रुपए रखने की तजवीज़। नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर ट्रीटमेंट के लिए 20 अरब रुपए मुख्तस। बहावलपुर में 23 अरब से चिल्ड्रन अस्पताल बनेगा। पंजाब हुकूमत ने तालीम को अव्वलीन तरजीहात में शामिल कर लिया। तालीम का तरक्याती बजट बढ़ाकर 63 अरब 30 करोड़ रुपए रखा गया। होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के लिए 15 अरब रुपए रखे गए। स्कूल मील प्रोग्राम के लिए 7 अरब रुपए मुख्तस। सरकारी स्कूल्स में सहूलतों की फराहमी के लिए 40 अरब रुपए तजवीज़। सुथरा पंजाब प्रोग्राम के लिए बजट में 150 अरब रुपए रखने की सिफारिश। तरक्याती अखराजात कीमत में 76 अरब 30 करोड़ रुपए की खती रकम रखी गई। खवातीन के लिए मुख्तस बजट में 9.2% इजाफे की सिफारिश। किसानों और टेक्सटाइल सेक्टर के लिए कॉटन फीस मुकम्मल तौर पर ख़त्म। लाइव स्टॉक के शोबे के लिए बजट में 586 अरब रुपए रखे गए। अपोजिशन का बजट इजलास में शोर शराबा। वज़ीर आला पंजाब भी बजट इजलास में शरीक हुई। बजट में फैसलाबाद और गुजरावाला में मास ट्रांजिट सिस्टम के लिए 26 अरब 60 करोड़ रुपए की रकम मुख्तस। 94 अरब रुपए से 1100 इलेक्ट्रिक बसों की खरीदारी का मंसूबा। 18 अरब 90 करोड़ की लागत से अर्बन बस डिपोज बनेंगी। रीजनल रेल ट्रैक्स की बहाली के लिए 10 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। पंजाब पुलिस के लिए नए माली साल में 252 अरब रुपए का बजट मुख्तस। बजट दस्तावेजात के मुताबिक स्मार्ट सेफ सिटीज़ और डेटा सेंटर्स के PPIC प्रोजेक्ट के लिए 47 अरब रुपए रखे गए। ट्रैफिक पुलिस पंजाब को 6000 बॉडी कैमरे फराहम करने की तजवीज़। कच्चे के इलाकों में पुलिस थानों और चौकियों की तामीर के लिए 2 अरब 20 करोड़ रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। 21 अजला में क्राइम सीन यूनिट्स के क़याम के लिए 14 अरब 21 लाख रुपए मुख्तस। पंजाब पुलिस को जुर्मानों, लाइसेंस फीस और चालान की मद में 45 अरब रुपए वसूल करने का हदफ मुकर्रर। बजट दस्तावेजात के मुताबिक ट्रैफिक चालान से 17 अरब 20 करोड़ रुपए जबकि चालान की मद में 5 अरब 83 करोड़ रुपए जमा करने का हदफ दे दिया गया। ड्राइविंग लाइसेंस फीस की मद में 17 अरब 50 करोड़ 10 लाख रुपए वसूल किए जाएंगे। PHP को चालान से 2.5 अरब रुपए इकट्ठे करने का हदफ। पंजाब हुकूमत ने फनकारों की माली इमदाद में 100% इजाफा कर दिया। बजट में 50 एकड़ पर बनने वाली फिल्म सिटी के लिए 55 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए। आइंदा माली साल में सकाफत के शोबे में मुतादिद मंसूबे मुतारिफ करवाए जाएंगे। पूरी जो हमारी टीम है माशाल्लाह, उन्होंने 1 यूनिट बन के जिस तरह काम किया है, वही एक अल्लाह ताला का शुक्र है। वो वजह है कि ये जो बजट है, ये मेरे लिए, मैंने जैसे पहले ये आपको बताया कि ये मेरे लिए आसान नहीं था, क्योंकि इतना बड़ा जो एक अमाउंट सब्ट्रैक्ट हो गई है। और उसके बाद जो हमारे प्रायोरिटी एरियाज़ हैं, जिसके अंदर हेल्थ है, एजुकेशन है, इंफ्रास्ट्रक्चर है और सोशल सेक्टर है, वो ज़ाहिर है इम्पैक्ट तो हुआ है, लेकिन मैंने पूरी कोशिश की है कि कम से कम बोझ जो है वो आवाम पे डालें। इंशाअल्लाह ताला अलॉन्ग द वे अल्लाह ताला बहुत मदद करेगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि हम इस साल भी आवाम की तवक्कुआत पे पूरा उतरेंगे, बल्कि इंशाअल्लाह एक्सीड करेंगे।
اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ تیسرا بجٹ پیش کیا۔ وفاقی حکومت کو پنجاب نے سب سے زیادہ شیئر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ NFC شیئر کم ہونے کے باوجود عوام کو اپنے وسائل سے ریلیف دینے کے لیے پرعزم ہے۔ علالت میں بھی ویڈیو لنک کے ذریعے میٹنگز لیتی رہی۔ عوام کی ترقی کے سفر پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ پوری کوشش ہے کہ عوام پر کم سے کم بوجھ ڈالے۔ سرکاری ملازمین تنخواہوں اور پینشن میں اضافے کے لیے سڑکوں پر۔ ملازمین نے چیئرنگ کروز کو چاروں طرف سے بلاک کر دیا۔ پولیس کی بھاری نفری تعینات رہی۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ حکومت مسلسل ملازمین کا معاشی استحصال کر رہی ہے۔ مرکزی مسلم لیگ لاہور اور ملی لیبر فیڈریشن کا بھی پنجاب اسمبلی کے باہر مظاہرہ۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں اضافہ مسترد کر دیا۔ نئے مالی سال کا بجٹ تعلیم دوست اور حکومتی پالیسیز کی عکاس ہے۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کہتے ہیں تعلیم کے شعبے میں ترقی کے سفر کو مزید تیز کرنے کے لیے ریکارڈ وسائل مختص کیے۔ بجٹ میں اسکول، کالج اور یونیورسٹی سطح پر تعلیمی سہولیات کی بہتری پر خصوصی توجہ دی گئی ہے۔ پنجاب حکومت کا ہائر ایجوکیشن کے تعلیمی اداروں کا نظام پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلانے پر غور۔ نئے نظام کی تجارتی، قانونی اور مالی تقاضوں کے مطابق نگرانی کے لیے وزیر خزانہ پنجاب کی سربراہی میں کمیٹی قائم۔ چیئرمین پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن پروفیسر ڈاکٹر اقرار احمد خان نے کہا یہ کمیٹی جامعات پر کنٹرول حاصل کرنے کے لیے نہیں بنائی۔ سرکاری اسکولز میں سینئر ہیڈ ماسٹر اور پرنسپل کی اسامیوں پر درخواست طلب۔ محکمہ تعلیم کے مطابق امیدواروں کا انتخاب تحریری ٹیسٹ اور انٹرویو کے بعد میرٹ پر کیا جائے گا۔ درخواست گزاروں کے لیے کم از کم 5 سالہ تدریسی یا انتظامی تجربہ لازمی قرار دیا گیا۔ تمام درخواستیں صرف HRMS پورٹل کے ذریعے آن لائن جمع کروائی جا سکتی ہیں۔ صوبائی وزراء نے پنجاب کے بجٹ کو تاریخی قرار دے دیا۔ وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کہتے ہیں کہ صحت کے شعبے کے لیے مجموعی بجٹ کا 10% سے زائد مختص کرنا حکومت کی عوام دوستی کا ثبوت ہے۔ وزیر مواصلات ملک صہیب احمد بھرت بولے کہ پنجاب بھر میں سڑکوں کا جال بچھ گیا، پرانی سڑکوں کی مرمت جاری ہے۔ وزیر سوشل ویلفیئر سہیل شوکت بٹ کا کہنا تھا کہ بجٹ عوامی فلاح، سماجی انصاف اور انسانی ترقی کا جامع روڈ میپ ہے۔ وزیر کھیل ملک فیصل ایوب کھوکر نے آئندہ مالی سال کو یوتھ ایئر قرار دے دیا۔ کہا کہ نوجوانوں کے لیے جنریشن پنجاب منصوبہ شروع کیا جائے گا۔ وفاق کو مضبوط بنانے کے لیے پنجاب نے اپنا ترقیاتی بجٹ کم کر دیا۔ 570 ارب روپے کی سیٹلمنٹ کے باوجود پنجاب کے ترقیاتی بجٹ میں 488 ارب روپے کی کمی کر دی گئی۔ مالی سال 2025 اور 26 میں 1240 ارب کا ترقیاتی بجٹ منظور کیا گیا تھا۔ رواں سال ترقیاتی منصوبوں کے لیے صرف 752 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے پنجاب بجٹ پر اعتراضات اٹھا دیے۔ پارلیمانی لیڈر علی گیلانی کی سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب سے گفتگو۔ مریم اورنگزیب نے بجٹ کی تفصیلات کے بارے آگاہ کیا۔ علی گیلانی نے کہا ہم نے جنوبی پنجاب کو صوبہ نہ بنانے، کسانوں کے نقصانات کا ازالہ نہ ہونے اور پالیسی نہ بنانے پر اعتراضات کیے ہیں۔ پیپلز پارٹی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس طلب کر لیا۔ روایت کو سامنے رکھتے ہوئے اگر دیکھا جائے تو جو کسان ہیں، جو دیہاتی علاقوں میں رہنے والے لوگ ہیں، ان کی مشکلات میں تو بہت اضافہ ہوا ہے، اور جو وعدے کیے تھے پچھلے سال بجٹ میں جنوبی پنجاب کے لوگوں کے ساتھ، ان وعدوں میں سے کوئی وعدہ وفا نہیں ہو سکا۔ آپ حقائق سے لا علم ہیں یا جان بوجھ کر سیاسی پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں؟ تعصب کی اینک اتار کر کبھی جنوبی پنجاب کا چکر لگائیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات اسما بخاری کا علی موسیٰ گیلانی کے بیان پر رد عمل۔ کہا کہ مریم نواز نے اپنے ہر پروجیکٹ میں جنوبی پنجاب کو ترجیح دی ہے۔ ہر بار اپنی ڈوبتی سیاست بچانے کے لیے جنوبی پنجاب کا جھوٹا کارڈ مت کھیلیں۔ بجٹ میں تاجروں کو کوئی ریلیف نہیں ملا۔ صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ کہتے ہیں وزیر خزانہ نے بہت اچھے طریقے سے بجٹ پیش کیا۔
बजट तकरीर में ताजरों को रिलीफ देने की कोई बात नहीं की गई। वज़ीर आला पंजाब बजट में ताजरों को रिलीफ दें और लॉकडाउन ख़त्म करें। पंजाब हुकूमत ने रवा माली साल 566 अरब रुपए की इजाफी अखराजात किए। CEF स्टेशंस पर 29 करोड़ 80 लाख रुपए खर्च किए गए। डायरेक्टोरेट जनरल एक्साइज ने 21 करोड़ 11 लाख रुपए की गाड़ियां खरीदी। VIP फ़्लाइट के लिए 9 अरब 55 करोड़ रुपए की सप्लीमेंट्री ग्रांट मंजूर की गई। CCT ने गिरफ्तार मुलजिमान को 18 करोड़ 12 लाख रुपए का खाना खिला दिया। पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर मुफ्त सफ़र की मद में 28 दिनों में 70 करोड़ 6 लाख 63 हज़ार रुपए खर्च किए गए।